वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरा लाहौर के असरात, सूबाई वज़ीर मलिक असद खोकर काबीना से फारिग। मलिक असद खोकर के पास वाइल्ड लाइफ और फिशरीज की वजारत थी। पंजाब हुकूमत ने मलिक असद खोकर का इस्तीफा मंजूर कर लिया। नोटिफिकेशन जारी। ज़राए के मुताबिक असद खोकर से कल ही इस्तीफा तलब कर लिया गया था। असद खोकर बोले, वजारत से हटाया नहीं गया, मसरूफियात के बाइस खुद इस्तीफा दिया। मलिक असद खोकर के इस्तीफे की वजूहात सामने आ गई। असद खोकर ने लिया गया है। ज़राए का दावा, असद खोकर ने बनी गाला जाकर वज़ीर-ए-आज़म को मिलने की कोशिश भी की। असद खोकर पर करप्शन के मुबैना इल्ज़ामात लगाए गए। असद खोकर ने रिंग रोड फेज 3 मंसूबे में रुकावट डाली। साबिक कमिश्नर आसिफ बिलाल लोधी को भी असद खोकर ने सिफारिश करके लगवाया था। पंजाब असम्बली के बिजनेस में अदम दिलचस्पी का मुजाहरा करने वाले वज़रा के नाम तलब। ऐवान वज़ीर आला ने महकमा कानून से वज़रा की फहरिस्त मांग ली। मुफाद आमा के हवाले से कानून साजी न करने वालों की फहरिस्त तैयार करने की हिदायत। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से जल था लेक। ठंडी हवाओं और काले बादलों ने मौसम खुशगवार कर दिया। कोट लखपत, ग्रीन टाउन टाउनशिप के अतराफ में बारिश। जोहर टाउन, चुंगी, निश्तर, मॉडल टाउन, कलमा चौक, लिबर्टी, गुलबर्ग, डिफेंस समेत मुल्हिका इलाकों में बारिश रिकॉर्ड। नशीबी इलाके ज़ेर आब आ गए। ट्रैफिक के बहाव में भी मुश्किलात, जबकि कच्चा जेल रोड पर बारिशी पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। शहर में बारिश ने मौसम खुशगवार कर दिया। सबसे ज्यादा बारिश निश्तर टाउन में 24 मिलीमीटर रिकॉर्ड। जोहर टाउन में 17, एयरपोर्ट पर 0.1, लक्ष्मी चौक पर 0.5, अपर माल पर 1, मोगलपुरा में 0.1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जबकि गुलबर्ग में 1 मिलीमीटर, पानी वाला तालाब 0.1, फरखाबाद में 0.1, इकबाल टाउन में 0.1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। मूसलाधार बारिश से लेस्को का तफसीली निज़ाम मुतासिर। 70 से ज़ायद फीडर स्ट्रिप। शहर के मुख्तलिफ इलाकों से बिजली गायब। बाज़ इलाकों में बिजली के ट्रांसफार्मर्स चलते। बारिश के दौरान लाइन स्टाफ को काम करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ा। उधर मानसून के बायस शहर के अहम ड्रेनेज की सफाई का अमल शुरू। वासा ने LOS ट्रेन की सफाई का बाकायदा काम शुरू कर दिया। ऑफिस सुपरिटेंडेंट लेडी एचिसन अस्पताल अब्दुल हमीद का तबादला। अब्दुल हमीद ऑफिस सुपरिटेंडेंट पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज तैनात। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर की जानिब से मरासला जारी कर दिया गया। ईद से कबल बाजार, शॉपिंग मॉल्स बंद करने का मामला। मुस्लिम लीग नून लाहौर के रहनुमा मैदान में आ गए। परवेज मालिक बोले, ताजरों का कोरोना से पहले ही बहुत नुकसान हो चुका है। हुकूमत के पास ताजरों के लिए कोई पॉलिसी नहीं है। ख्वाजा सलमान रफीक कहते हैं, लॉकडाउन के हवाले से हुकूमत कंफ्यूज है। मार्च अप्रैल में लॉकडाउन सख्त होता तो आज हालात मुख्तलिफ होते। ख्वाजा इमरान नज़ीर बोले, SOPs के साथ बाजार खुले रखने में कोई खर्च नहीं। हुकूमत को मुकम्मल प्लान के साथ हिकमत अमली बनानी चाहिए। पहले इनका बहुत सारा नुकसान हो चुका है और ये भी नहीं कि गवर्नमेंट की या किसी के बस में है। काफ़ी मुश्किल सा एक सब्जेक्ट है, मगर मैं समझता हूँ कि ये गवर्नमेंट की नालायकी है। गवर्नमेंट एक चीज़ जो चीज़ है, कई चीज़ें आप देखें लापसी हुई। हुकूमत को चाहिए कि SOPs को सामने रखते हुए सारी जो एहतियाती तदाबीर हैं उनका ख्याल रखें। टेंशन देने की बजाय ईज आउट करना चाहिए। अगर प्रॉपर SOPs के साथ बाजार खुले रहते हैं तो मैं समझता हूँ उसमें कोई बजाका नहीं है। पहले दिन से कह रहे हैं कि जो मार्च अप्रैल का लॉकडाउन था, अगर वो सही तौर पे कर दिया जाता तो आज ताजरों को, बिजनेसमैनों को, पब्लिक को इस सूरत का सामना ना करना पड़ता। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का दौरा लाहौर। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राबता। बिलावल भुट्टो ने शहबाज शरीफ की मजाज पुरसी की। शहबाज शरीफ का साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के लिए खैर सगाली का पैगाम। दोनों सियासी रहनुमाओं के दरमियान मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर भी गुफ्तगू हुई। मुस्लिम लीग नून का वक्त आज बिलावल भुट्टो से लाहौर में दोपहर 12 बजे मुलाकात करेगा। नून लीग के दौर में कायद-ए-आज़म बिजनेस पार्क में एक ईंट भी नहीं लगी। नून लीग के दावे झूठे हैं। सूबाई वज़ीर सनत मियां असलम इकबाल का मुस्लिम लीग नून को चैलेंज। कहा, नून लीग के रहनुमा मीडिया के साथ कायद-ए-आज़म बिजनेस पार्क आएं और बताएं 2018 तक कौन सी ईंट उनके हाथ से लगी। खुशी है कि साथी फनकारों को मियां नवाज शरीफ की याद आ रही है। स्टेज टीवी के नामवर कॉमेडियन ताहिर अंजुम की गुफ्तगू। कहा, मौजूदा हुकूमत की बेरुखी और फनकारों के साथ ज्यादतियों पर अब सबको मियां नवाज शरीफ की याद आनी ही थी।
ابھی فنکار 6 مہینے بھوک سے تڑپے ہیں اور قائد محترم میاں نواز شریف صاحب ان کی زبان پہ آ گئے۔ لسکو میں سال ہر سال سے پرکشش نشستوں پر براجمان افسران عہدوں سے فارغ پروجیکٹ ڈائریکٹر GSC رفت محبوب، چیف انجینئر میٹیریل مینجمنٹ شاہد محمود کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ بشیر احمد کو ڈائریکٹر ہیڈ کوارٹرز تعینات کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ سپرنٹینڈنٹ انجینئر سینٹرل سرکل چودھری نعیم کو، مینیجر اوکاڑا اللہ یار خان کو سپرنٹینڈنٹ انجینئرنگ سینٹرل سرکل لگا دیا گیا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی فواد حسین کی ملاقات، انسداد کرونا اقدامات اور سیاسی امور سمیت دیگر ایشوز پر بات چیت کی گئی۔ گورنر پنجاب نے کہا کرونا ہر سطح پر نقصان دہ ہے، اب اپوزیشن کرونا کا کردار ادا نہ کرے۔ کشمیر کی آزادی اور بھارت کی شکست نوشتہ دیوار ہے۔ قائد حزب اختلاف شہباز شریف کا یوم الحاق پاکستان پر کشمیریوں کو خراج تحسین، بولے کشمیری اور پاکستان کی منزل ایک ہے، اسی لیے قائد اعظم نے کشمیر کو پاکستان کی شہر قرار دیا تھا۔ کشمیریوں کی جدوجہد کو دبانے کے لیے بھارت نے وحشیانہ مظالم کے ریکارڈ توڑ دیے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا یوم الحاق پاکستان کے موقع پر مظلوم کشمیریوں کے نام پیغام، بولے بھارتی بربریت مقبوضہ کشمیر کے عوام کے عزم کو مزید مضبوط کرے گی، بربادی اور ذلت بھارت کا مقدر ہے۔ صوبہ بھر میں صحت دشمن عناصر کے خلاف مسلسل آپریشن جاری۔ پنجاب میں 1481 مقامات کی چیکنگ، 125 فوڈ پوائنٹس کے خلاف کارروائیاں، قوانین کی خلاف ورزی پر 36 فوڈ پوائنٹ سیل، 78 کو بھاری جرمانے۔ لسکو کوٹ خواجہ سعید سب ڈویژن کی ٹیموں کا مختلف علاقوں میں آپریشن، متعدد گھروں میں بجلی چوری پکڑ لی، 6 کنیکشنز مختلف نوعیت کی بے ضابطگیاں سامنے آنے پر منقطع، 22,000 ڈیٹیکشن یونٹ بجلی چوری کی مد میں چارج کیے گئے۔ محکمہ بلدیات نے جونیئر اہلکاروں کو بطور انفورسمنٹ انسپیکٹرز کام کرنے سے روک دیا۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ نے بلدیاتی ایکٹ کے تحت انفورسمنٹ انسپیکٹرز کا تقرر کر دیا۔ گریڈ 18 کے ایوب چودھری، گریڈ 17 کے راؤ نعمت علی انفورسمنٹ انسپیکٹر مقرر، گریڈ 16 کے عابد حسین، خواجہ شاہد منظور، زاہد سلیم، گریڈ 14 لاہور میں آوارہ کتوں کے خلاف آپریشن جاری۔ ضلع انتظامیہ نے 132 کتوں کو طلب کر دیا۔ نشتر اور گلبرگ زون میں 35 آوارہ کتوں کو طلب کیا گیا۔ واہگہ اور شالیمار زون میں 27، سمن آباد اور DGB زون میں 32 آوارہ کتے مارے گئے۔ اقبال زون میں 38 آوارہ کتوں کو طلب کیا گیا۔ ادارہ منہاج الحسین اور تحریک حسینیہ پاکستان کے زیر اہتمام اتحاد امت کانفرنس کا انعقاد۔ کانفرنس کی صدارت وفاقی وزیر برائے مذہبی امور بین المذاہب ہم آہنگی ڈاکٹر نور الحق قادری نے کی۔ کانفرنس میں چیئرمین متحدہ علماء بورڈ طاہر محمود اشرفی، سجادہ نشین سندر سید حبیب عرفانی سمیت دیگر شریک ہوئے۔ پیر ڈاکٹر نور الحق قادری نے کہا ہمارے پڑوس میں ازلی اور ابدی دشمن موجود ہیں جو فساد پھیلانا چاہتے ہیں، ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کر کے ایسے عناصر کی تمام کوششوں کو ناکام بنانا ہے۔ سجادہ نشین درگاہ کوٹ مٹھن شریف خواجہ معین الدین محبوب کوریجہ کی زیر صدارت مختلف مکاتب فکر کے علماء مشائخ کا اجلاس۔ سربراہ امت وحدت اعلامیہ امین شہیدی سمیت دیگر ممتاز علماء اور مشائخ نے شرکت کی۔ اتحاد امت اور فرقہ واریت کے خاتمے کے لیے ملک بھر کی درگاہوں کے مشائخ کی کانفرنس منعقد کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ لاہور میں آوارہ کتوں کے خلاف آپریشن جاری۔ ضلع انتظامیہ نے 132 کتوں کو طلب کر دیا۔ نشتر اور گلبرگ زون میں 35 آوارہ کتوں کو طلب کیا گیا۔ واہگہ اور شالیمار زون میں 27، سمن آباد اور DGB زون میں 32 آوارہ کتے مارے گئے۔ اقبال زون میں 38 آوارہ کتوں کو طلب کیا گیا۔ ادارہ منہاج الحسین اور تحریک حسینیہ پاکستان کے زیر اہتمام اتحاد امت کانفرنس کا انعقاد۔ کانفرنس کی صدارت وفاقی وزیر برائے مذہبی امور بین المذاہب ہم آہنگی ڈاکٹر نور الحق قادری نے کی۔ کانفرنس میں چیئرمین متحدہ علماء بورڈ طاہر محمود اشرفی، سجادہ نشین سندر سید حبیب عرفانی سمیت دیگر شریک ہوئے۔ پیر ڈاکٹر نور الحق قادری نے کہا ہمارے پڑوس میں ازلی اور ابدی دشمن موجود ہیں جو فساد پھیلانا چاہتے ہیں، ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کر کے ایسے عناصر کی تمام کوششوں کو ناکام بنانا ہے۔ سجادہ نشین درگاہ کوٹ مٹھن شریف خواجہ
معیدین محبوب کوریجا کی زیر صدارت مختلف مکاتب فکر کے علماء مشائخ کا اجلاس۔ سربراہ امت وحدت اعلامیہ امین شہیدی سمیت دیگر ممتاز علماء اور مشائخ نے شرکت کی۔ اتحاد امت اور فرقہ واریت کے خاتمے کے لیے ملک بھر کی درگاہوں کے مشائخ کی کانفرنس منعقد کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔